अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल के आइकन को भी हल्का सा प्रेस कर लें। नाज़रीन किराम, इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के हवाले से एक्सक्लूसिव जो है वो खबरें मैंने आपके सामने रखनी है। कुछ खबरें मेरे सोर्स ने भी मुझे बताई हैं, वहाँ पे जो मामला चल रहे हैं वो भी आपके साथ शेयर करने हैं। लेकिन वहाँ पे किस तरह नाज़रीन किराम ना ज़मीन फटी ना आसमान गिरा। मतलब हमारी यूनिवर्सिटियों के अंदर अब नाम देखें इस्लामिया यूनिवर्सिटी है, ठीक है, और वहाँ पे जनाब तालीम का जो वो निज़ाम चल रहा है, लेकिन इसकी आड़ में किस तरह रिकॉर्ड याफ्ता मुजरिम जो है वो ज़ेरे तालीम है और किस तरह वो मंशियात का धंधा चला रहे थे। फौशी का अड्डा यूनिवर्सिटी बनी हुई थी। तमाम तफसीलात ये डीपीओ ने जो है वो बड़े हैरान कुन इंकशाफात किए हैं। कुछ जो रिपोर्टेड खबरें हैं वो भी आपके सामने रखता हूँ, और फिर जो मेरे सोर्स ने मुझे खबरें दी हैं इस केस के हवाले से जो कि छुपाई जा रही हैं, जो कि मंजर आम पे नहीं लाई जा रही, और इस केस को एक जानिब तो कमेटी बनाई जा रही है ना, दूसरी जानिब इस केस को दबाने की भी कोशिश की जा रही है, वो भी मैंने आपके सामने रखना है। सबसे पहले नाज़रीन किराम जो मैं आपके सामने रखूँ, एक तो जो है वो उस यूनिवर्सिटी के खिलाफ जो है वो तहकीकाती कमेटी जो है वो बना दी गई है। निगरान वज़ीर आला जो हमारे हैं मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने जो है वो एक जानिब कमेटी बना दी है, तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी उन्होंने, और उसमें जो है वो कमेटी में सेक्रेटरी मादनियात बाबर अमान होंगे, और उसके बाद जो है वो डीआईजी अमीन बुखारी और डीआईजी राजा फैसल शामिल है इस कमेटी में। और उन्होंने कहा कि हर पहलू से जो आप इसकी तहकीकात करें और कमेटी वाक़या में मुलव्विस अफराद का तयन करेगी, अपनी रिपोर्ट वज़ीर आला पंजाब को पेश करेगी। एक जानिब तो क्योंकि ये कोई छोटा मामला नहीं है नाज़रीन इकराम, ये जो मामला हुआ है ये बहुत, मैं आपको ये बताऊं कि 9 मई से बड़ा वाक़या ये वाक़या है, ये जो जिसको हम मामूली समझ रहे होंगे या इसको हम अहमियत नहीं दे रहे होंगे। उसके बाद नाज़रीन इकराम इसमें जो है वो चेयरमैन एचईसी का बड़ा सख्त बयान आया है। ये हमें मामला नहीं है। मेरे पास जो है, अगर मैं आपको बताऊं कि मेरे पास वो जो चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है उसकी व्हाट्सअप चैट वो जो लड़कियों के साथ करता रहा है वो व्हाट्सअप चैट मेरे पास पड़ी हुई है, तमाम चीज़ें मेरे पास मौजूद है। कल मैंने आपके साथ जो अपने व्लॉग में चीज़ें बताई थी वो बीबीसी का इंटरव्यू था जो उन्होंने पुलिस और यूनिवर्सिटी के हवाले से जो बयान लिए थे, वो बड़ा ठंडा सा इंटरव्यू था वो, लेकिन अब जो मामलात हैं वो बड़े संगीन हैं। उसके बाद नाज़रीन किराम जो चेयरमैन एचईसी हैं उन्होंने कहा है कि जनाब जो डॉक्टर मुख्तियार हैं उन्होंने कहा कि एक बाप और एक उस्ताद के हिस्से से चाहता हूँ अल्लाह करे ये वाक़या झूठ निकले, जबकि झूठ है नहीं, जैसे मैंने आपको बताया कि मेरे पास सारी चीज़ें अब सबके पास हैं। और उसके बाद उन्होंने कहा ये बात बाइसे शर्म है, क्या हो गया है, हमारे इदारों को अगर वाकई से कोई बात है तो हमें इसको मिसाल बनाना होगा, किसी को नहीं छोड़ना चाहिए। और उन्होंने कहा कि इसकी इब्तदाई रिपोर्ट यूनिवर्सिटी से हासिल कर ली है, सज़ा का अमल जब तक नहीं होगा, जब तक ये चीज़ें चलती रहेंगी, इस वाक़े को जो भी मुलविस होगा उसको चौक में उन्होंने कहा कि उल्टा लटका देना चाहिए। ये उनका एक सख्त बयान आया, अच्छी चीज़ है। उसके बाद नाज़रीन किराम आज कायमा कमेटी की इजलास हुआ, कौमी असम्बली में कायमा कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें कमेटी में नाजेबा तस्वीर के मामले पर इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब के इजलास में आने पर सख्त बरहमी का भी इजहार किया गया। लोग भाग रहे हैं ना जनाब, मेरी वहाँ पे वाइस चांसलर साहब आ रहे हैं और पूरी की पूरी दाल जो है वो काली है। उसके बाद नाज़रीन किराम कायमा कमेटी ने इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के जो वाइस चांसलर उनके वारंट गिरफ्तारी जारी करने की हिदायत भी कर दी हैं। और चेयरमैन एचईसी डॉक्टर मुख्तियार ने कहा कि वाइस चांसलर इस्लामिया यूनिवर्सिटी किसी की नहीं सुनते, मतलब वो जो वाइस चांसलर है वो किसी की सुनते ही नहीं है। उसके बाद उन्होंने कहा कि चेयरमैन कायमा कमेटी ने कहा कि आला तलीमी इदारों में इस किस्म के वाक़यात किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किए जा सकेंगे। कायमा कमेटी ने हदायत की कि चेयरमैन एचईसी इस सारे मामले की निगरानी करें। अच्छा, ये रिपोर्टेड चीज़ें, अब किस तरह जो है वो कितने जो तुलबा हैं वो इसमें मुलव्विस हैं जो ज़ेरे तालीम है और रिकॉर्ड याफ्ता वो मुजरिम हैं, आदि मंशियात के आदि, और मंशियात वहाँ पे उसका धंधा करते हैं। हमारी यूनिवर्सिटियाँ फौशी का अड्डा बन गई हैं और मंशियात का अड्डा बन गई हैं। ये तफसीलात ये इसने डीपीओ ने बड़े हैरान कुन इंकशाफात किए, मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन किराम, ये इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर ड्रग जो उनके जो डीपीओ हैं जो इस केस को देख रहे हैं, वहाँ के जो मुतलका डीपीओ, उनका अब्बास शाह का बड़ा बयान सामने आया और उन्होंने कहा है कि ये जो जामिया के इंतजामी के इल्ज़ाम को चैलेंज, उन्होंने कहा कि इल्ज़ाम को चैलेंज कर दिया और इंकशाफ किया है कि जामिया में मंशियात के रिकॉर्ड याफ्ता 113 जो है वो तुलबा मौजूद है। रिकॉर्ड याफ्ता 113 तुलबा ज़ेरे तालीम है जो ये मंशियात का काम करते हैं।
اور وہ وہاں پہ زیر تعلیم تھے، وہ انہوں نے بھی یہ بہت گند مچایا ہوا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کسی ادارے سے تعصب نہیں ہے، جو چاہے جوڈیشل ڈویژن صوبائی سطح پر تحقیقات کروا لیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ کل جو ان کے قانونی مشیر ہیں، وکیل ہیں، ان کا بیان وہ BBC پہ انہوں نے دیا کہ ان کا سازش ہے، یہ وہ ساری چیزیں۔ تو جو DPO ہے وہ کہتے ہیں جی آپ ہم اس کو جو آپ چیلنج کر لیں، یہ ہم کوئی بوگس جو ہے وہ کیس نہیں بنایا ہوا۔ تو یہ ناظرین کا بڑی تشویش ہے کہ 113 ریکارڈ یافتہ منشیات کے ریکارڈ یافتہ مجرم جو ہے وہاں زیر تعلیم تھے۔ یہ بڑی تشویشناک صورتحال ہے۔ اس کے بعد ناظرین کرام انہوں نے کہا کہ طلبہ کو تحفظ کو یقینی بنانے کی ضرورت ہے، جنہیں پکڑا ہے وہ یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ پولیس نے انہیں کوئی کسی بوگس کیس میں ڈالا ہے۔ جامعہ ملازمین کے اندرونی ٹھیکوں پر لڑائی پولیس کا قصور نہیں ہے، اور انہوں نے کہا پولیس ملزم سے برآمد شدہ چیزوں پر کارروائی کرتی ہے، موبائل فورنزک رپورٹ کے آنے پر سب سامنے آ جائے گا۔ اور DPO نے کہا کہ پولیس نے خود سے جنسی ہراسانی کیس کو نہیں تاحال چھڑا، کوئی شکایت لے کر آئے گا تو ہم ضرور کارروائی کریں گے، شواہد جمع کرنے کے بعد مزید ناموں کے خلاف بھی کارروائی کریں گے۔ ناظرین کا مین پوائنٹ یہ ہے کہ 113 یہ کوئی معمولی تعداد نہیں ہے، یہ جو 113 لوگ منشیات کے ریکارڈ یافتہ وہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام، آپ کو پتہ ہے کہ ایک تو اس میں چیف سیکورٹی آفیسر بڑا ریٹائر اعلیٰ آفیسر ہے، اور دوسری جانب اب میں آپ کو وہ خبر دے رہا ہوں جو میرے سورس نے مجھے دی ہے۔ یہ کہا جا رہا ہے نا 4000 کے قریب ویڈیوز ہیں، کہا جا رہا ہے کہ کوئی کہتا ہے 5500 کے قریب ویڈیو ہیں۔ جیسے میں نے کہا کہ یہ 9 مئی کے واقعہ سے بڑا واقعہ ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں جو میرے سورس سے مجھے خبر ملی ہے، یہ کوئی 5500 ویڈیوز نہیں ہے ناظرین کرام، مبینہ طور پہ یہ کوئی 8000 سے بھی زیادہ یہ تصاویر اور ویڈیوز ہیں، اور یہ بھی میں مبینہ کا ورڈ لگا کے استعمال کر رہا ہوں، اور اس سے بھی زیادہ کا کہا جا رہا ہے۔ اور اس وقت وہاں پہ جو حالات ہیں وہ بڑے اس علاقے میں خوف و ہراس ہے، اور بڑے معاملات سنگین ہیں۔ اور اس نے کہا، میرا جو سورس ہے انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ تو بدقسمتی ہے اس شخص کی کہ یہ پکڑا گیا ہے، اور یہ جو معاملہ ہے یہ بڑا لمبے عرصے سے جو وہ چل رہا ہے، یہ ایسا نہیں ہے کہ کل سٹارٹ ہوا ہے یا پرسوں کا یہ واقعہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہ 7 سال سے اس یونیورسٹی میں ہے، اور میرے سورس نے مجھے بھی بتایا کہ یہ جو سارا معاملہ ہے اب اس کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک جانب یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ فارمیلٹیز ہوتی ہیں، کیونکہ کیس ہائی لائٹ ہو گیا ہے کہ جناب کمیٹی بنا دی، اور آپ کو پتہ ہے کہ آج تک جتنی بھی کمیٹیاں بنی ہیں اس کی نہ تو رپورٹ کبھی سامنے آتی ہے، اور ایک جانب تو یہ کمیٹیاں بنائی جا رہی ہیں، معاملے کی تحقیقات ہے، لیکن دوسری جانب اس کیس کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور وہ نون لیگ کا گڑھ ہے۔ مبینہ طور پہ میں آپ کے سامنے یہ ساری چیزیں رکھ رہا ہوں، میرے سورس سے مجھے خبر بتائیے کہ اس میں نون لیگ کے جو لوگ ہیں وہ اس کیس کو پورا دبانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ کیس ہائی لائٹ نہ ہو، اس کیس کو کسی نہ کسی طرح گول مول کر کے جو ہے وہ دبا دیا جائے۔ یہ ناظرین کا وہ چند خبریں جو میرے سورس ہیں، اور اس حوالے سے مزید اپڈیٹس بھی جو ہے وہ جمع کر کے میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور اس حوالے سے مزید بھی میں آپ کے سامنے شیئر کروں۔ اس معاملے کو جتنا ہائی لائٹ کیا جا سکتا ہے آپ کریں، کیونکہ ایک معمولی کیس نہیں ہے، اور ہماری یونیورسٹیز میں، ہماری جامعہ کے اندر جب ماحول اس طرح کے ہوں گے تو کیا ان بچوں کا فیوچر ہوگا، کیا اس پاکستان کا فیوچر ہوگا۔ تو پاکستان کے لیے آپ یہ آواز اٹھائیں تاکہ ہماری یونیورسٹیز میں ہمارے بچے جا کر کے وہاں خراب ہوتے ہیں، ہمارے بچوں کا مستقبل خراب ہوتا ہے، ہمارے پاکستان کا نام بدنام یہ کر رہے ہیں، اور اب پاکستان کا یہ معاملہ ہے، تو اس کو جتنا اس ایشو کو ہائی لائٹ کیا جا سکتا ہے کریں، اس کے خلاف آواز اٹھائیں، اور جتنی آواز اٹھائی جا سکتی ہے وہ آواز اٹھائیں۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اللہ نے کے بعد۔